आसमां से नूर की बरसात है. नाज़रीन, इस्लाम में एक अच्छा इंसान होने की जो सिफ़ात होती हैं उनमें से जो बेहतरीन सिफ़त है कि वो इंसान एक अच्छा इंसान कहलाता है तब जब ये कहा जाता है कि वो लोगों के काम आता है, वो लोगों की मदद करता है, वो लोगों के साथ भलाई से पेश आता है, और यही लोगों की खिदमत जो है वो उसको अल्लाह के भी नज़दीक कर देती है, उसको अल्लाह का भी क़ुर्ब अता करती है. रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाती हैं कि तुम्हारा अपने भाई को देखकर तबस्सुम फरमाना, नेकी का हुक्म करना, बुराई से रोकना, भूले एक शख्स की रहनुमाई करना यानी उसे रास्ता दिखाना, नाबीना शख्स की मदद करना, कोई पत्थर या कांटा रास्ते से हटा देना, ये सब नेकी है. और अपने डोल से किसी भाई के डोल में पानी डालना भी सदका है. और नेकी करने के लिए ज़रूरी नहीं होता कि हमें बहुत सारे मालो मता की ज़रूरत हो, बहुत सारी जायदादों की ज़रूरत हो. नेकी तो जैसे मैंने बताया कि मुस्कुराकर देखना भी सदका है, अपने भाई की मदद करना छोटे लेवल पर हो चाहे बड़े लेवल पर हो वो भी सदका है. और अपने इस सेगमेंट में यानी राह खैर में हम आपको ऐसे ही लोगों से मिलवाते हैं कि जिन्होंने अपनी ज़िंदगी को वक्फ़ किया है अल्लाह ताला के बंदों की खिदमत के लिए. हमारे साथ आज मौजूद हैं फौजिया सिद्दीकी साहिबा जो चेयरपर्सन हैं और फाउंडर हैं सदा वेलफेयर एसोसिएशन की, जो 2001 में वजूद में आई. सदा वेलफेयर फाउंडेशन जो है वो नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ चाइल्ड हेल्थ में वाक़ है जहां गरीब बच्चों का मुफ्त इलाज होता है. जी जनाब, बहुत शुक्रिया फौजिया सिद्दीकी साहिबा हमें ज्वाइन करने का. जी फौजिया सिद्दीकी साहिबा, हम चाहेंगे कि आप थोड़ा सा अपनी सदा वेलफेयर फाउंडेशन के हवाले से कुछ खुद भी बताइए अपने अल्फाज में कि किस तरह से ये आपका सिस्टम, ये नेटवर्क काम करता है, फाउंडेशन काम करती है, और बच्चे अगर आप तक पहुँचते हैं तो वो उनका कॉन्टैक्ट का ज़रिया क्या होता है और किस तरह से आपका ये सिस्टम काम करता है. जी सदा वेलफेयर फाउंडेशन से बहुत पीछे आपको जाना पड़ेगा. अच्छा. क्योंकि आई स्टार्टेड माई वर्क 99 मतलब 89 90 में मैंने इंडिपेंडेंटली स्टार्ट किया. अच्छा. और उसके बाद आस्ते आस्ते मेरी लेडीज़ मेरे साथ मिलती रहीं और मैंने डॉक्टर जीनत इसानी और डॉक्टर आई.एच. भट्टी साहब के साथ जना हॉस्पिटल में काम शुरू किया. तो जब मेरी वालदा का इंतकाल हो गया तो उसके बाद डॉक्टर जीनत इसानी में मुझे अपने हॉस्पिटल नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ चाइल्ड हेल्थ में, शी वाज द डायरेक्टर एट दैट टाइम, जब जगह मुझे दी और उन्होंने कहा कि इतना तुम काम करती हो, व्हाई डोंट यू मेक योर ओन फाउंडेशन. तो ब्लड बैंक तो हम 97 में बना चुके थे जिसकी फंडिंग मैं इंडिपेंडेंटली और मेरे कुछ अजीज़ और क़ारिब दोस्त अहबाब तायरा जावेद और ये सब लोग कर रहे थे. जी. तो प्रॉपरली जो इस्टेब्लिश मैंने एक फाउंडेशन बनाई दैट वाज इन 2000 और 2001 में वो रजिस्टर हुई. तो जो जिना में और NICH में कार्डियोवैस्कुलर में सिविल में जो मैं काम करती रही हूँ वो इससे हट के था. मतलब वो गायनी वार्ड में बेड शीट्स देनी, बोरिंग्स करवानी हॉस्पिटल्स में, लाइफ सेविंग ड्रग्स. डॉक्टर सीमी जमाली के साथ मेरा बहुत अच्छा रेपो था. वो उस वक्त जिना के एमरजेंसी की इंचार्ज थी, उनको मैं कफन की शीट देती थी. तो काफ़ी मतलब अरसे से हम लोग इस पे थे. तो जब NICH में प्रॉपर्ली हमने काम शुरू किया तो दिस वाज बिकॉज क्योंकि 97 में ब्लड बैंक हम बना चुके थे तो उसको हमने इस प्लेटफॉर्म पे लिया. ट्यूबरक्लोसिस का उस वक्त प्रॉपर वर्ल्ड हेल्थ का नहीं था तो ट्यूबरक्लोसिस को भी हम कर रहे थे. न्यूनेटल यूनिट, लार्जेस्ट यूनिट जो डॉक्टर जीनत इसानी ने बनाया उसमें NICH में, अब वो इस वक्त भी वो पाकिस्तान का सबसे बड़ा न्यूनेटल यूनिट है. उसको भी हम सपोर्ट कर रहे हैं. हम लोग उसमें नर्सेज हमने दी हुई हैं, लाइफ सेविंग ड्रग्स देते हैं, डिस्पोजेबल्स देते हैं, इंक्यूबेटर्स हमने काफ़ी दिए हैं जी. क्लिफ पैलेट के सर्जरीज करवाते हैं. ब्लड बैंक जो है हमारा वो मेन प्रोजेक्ट है. और हम बाहर बिल्कुल नहीं देते. अच्छा. हमारा टोटल एंड टोटल NICH में जितने भी बच्चे एडमिट होते हैं तकरीबन 3-3.5 हज़ार बच्चे को हर माह ब्लड दिया जाता है फ्री ऑफ चार्ज. आई स्पेशली वांट टू से कि वी गिव इट फ्री ऑफ चार्ज. हम कोई चीज़ नहीं एक्सचेंज में भी बैग भी नहीं लेते. ना हम स्क्रीनिंग की या किसी चीज़ की हम फंड्स लेते हैं. तो वो जो टेस्ट वगैरह होते हैं जो देने आते हैं ब्लड या वो सारे वो सब फ्री हैं. मतलब क्रॉस मैच है, एवरीथिंग 100%. इवन द ब्लड बैंक की जितने एक्सपेंसेस हैं उसकी रनिंग है उसके अंदर
کچھ گورنمنٹ کے سٹاف ضرور ہے جی باقی جتنا ٹوٹل ہے وہ ہم ایکسپینس اٹھا رہے ہیں اور ایون سٹاف بھی ہم نے دیا ہوا ان کو ایون پرنٹنگ تک ہم کر کے دیتے ہیں تو یہ نہیں ہے کہ ہم یہ ہمارا اسپیسیفکلی لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید ہم باہر بھی دیتے ہیں ہم باہر نہیں دیتے لیکن ہمارا بلڈ بینک ایکسپینسو اس لیے ہے ہمیں کاسٹنگ اس کی زیادہ اس لیے پڑتی ہے کیونکہ 500 یا 400 ml کا ہم ایک بیگ ڈونر سے لیتے ہیں بلڈ کا تو جب ہم نے بچے کو دینا ہوتا ہے تو وہ پورا 500 یا 400 بلڈ کا بیگ نہیں لگتا صحیح اس میں سے ہم ڈرین آؤٹ کرتے ہیں دوسرے بیبی بیگز میں اوکے تو جو کاسٹ اگر جی فار ایگزامپل جیسے اگر 200 کا ہے نارمل بیگ تو ہمارا 650-700 کا بیگ ہے جی تو ہماری کاسٹنگ اس طریقے سے بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے اچھا اچھا تو ہمارا مین پروجیکٹ یہی ہے اب کیونکہ ڈالر پرائس بہت بڑھ گئی ہے جس کی وجہ سے ہمارا 2.5-3 کروڑ صرف اور صرف جی بلڈ بینک کا ہی ہے ہاں بلکہ بالکل اب تو ناظرین شاید ان کے زیادہ ہی ہو نمبرز جائے بھی گا آپ کی سکرینز پہ چل رہے ہیں آپ دیکھ رہے ہوں گے آپ کو جس طرح کی ہمارے ویورز سے آپ کو سپورٹ چاہیے وہ آپ کنیکٹ ہوں وہ اس کیمرے میں دیکھ کے آپ کہہ سکتی ہیں ہاں میں لوگوں سے ریکویسٹ کرنا چاہوں گی کہ ٹھیک ہے اگر کوئی فنڈز نہیں دینا چاہتا تو آپ بے شک ہماری جو ہم بیگز پرچیز کرتے ہیں یا اسکریننگ کٹس ہم خریدتے ہیں آپ ڈائریکٹ کمپنی کو بھی پے کر سکتے ہیں کراس چیک کر کے اور اگر کوئی بلڈ ڈونیٹ کرے گا تو وہ بھی ہم بیچیں گے نہیں ہم اس کو پورا اسکرین کریں گے ٹریٹ کریں گے اور پھر وہ آگے بچوں کو جائے گا اور یہ پورے ہاسپٹل میں اس میں ایمرجنسی کے کیسز آتے ہیں جتنے بھی سرجری کے کیسز ہیں بچے جو کینسر کے ایڈمیٹڈ ہیں پلیٹلیٹس ان کو فری دیے جاتے ہیں تو آپ یہ سوچ لیں کہ 600-700 بیڈڈ ہاسپٹل ہے 1000-1500 ایمرجنسی میں کیسز آتے ہیں اور مین آپ کو یہ میں بتانا چاہوں گی کہ ہم اب تھیلیسیمیا پہ کنسنٹریٹ کر رہے ہیں اچھا اچھا تو تقریباً 250-300 بچے تو ہیں اب ہمارے پاس لیکن اس میں ظاہری بات ہے ہمیں بلڈ کیمپس کرنے ہیں ہمیں بلڈ چاہیے تو اس میں ریکویسٹ کروں گی کیونکہ ظاہری بات ہے اور بھی ماشاءاللہ کافی بلڈ بینکس ہیں جی تو وہ ہم سے کافی اہیڈ ہیں لیکن یہاں پہ اگر آپ تھوڑا سا لوگ ہمیں ہیلپ کریں سپورٹ کریں آپ بے شک ہمیں بتا دیں کہ مالی بھی ہمارے اور وی آر آڈیٹڈ اور اگر کوئی بڑا ڈونیشن دیتا ہے تو وی ہیو ڈونرز ایگزمپشن سرٹیفکیٹ آلسو ہمارے پوری اکاؤنٹس آڈٹ ہوتے ہیں FBR کے سرٹیفکیٹس ہیں ہمارے پاس اینڈ وی آر ویری ٹرانسپیرنٹ اور جو سب سے بڑی میرے لیے ایک بہت بڑا آنر ہے اس بات کا اور مجھے اس بات پہ فخر بھی ہے کہ ہم سارے ٹرسٹیز ممبرز سب ڈونرز ہیں ہم ایک پانی کا گلاس بھی اپنے اس ادارے سے نہیں پیتے سو مطلب وی آر دا گیورز وی آر ناٹ دا ٹیکرز کہ جی ہم نے ایک NGO بنا لی ہے اور یہاں سے ہم ایز اے ڈائریکٹر سیلری لے رہے ہیں اپنے ٹرانسپورٹیشن کی لے رہے ہیں اپنے دوسرے اخراجات کے لیے نہیں الحمدللہ ہم خود ڈونرز ہیں اینڈ پیپل کین کم اینڈ چیک واٹ وی آر ڈوئنگ بالکل اور وی آر ویری مچ ٹرانسپیرنٹ جی چھوٹی سی ہے ادارہ ہاں لیکن یہ کہ کام کر رہے ہیں لگن کے ساتھ بالکل جو آپ کو دیا جاتا ہے وہ پراپر جگہ پر لگتا ہے سب کچھ تو ناظرین یہی ان کی ریکویسٹ بھی ہے یہی میری بھی التجا ہے آپ سب سے کہ ان کا صدا ویلفیئر فاؤنڈیشن کا ساتھ دیجئے آگے آئیے مدد کیجئے نہ صرف رمضان المبارک میں بلکہ پورا سال ہی آپ ان کو کسی نہ کسی انداز میں مدد کر سکتے ہیں ان سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں بہت شکریہ فوزیہ صدیقی آپ کا آپ آئیں اور اچھی بات ہے کہ یہ لوگ آتے ہیں ہمیں پتہ چلتا ہے اس سیگمنٹ کے تھرو کہ کس طرح سے کس انداز میں لوگ خیر کے لیے کام کر رہے ہیں نیکی کر رہے ہیں آسمان سے نور کی برسات ہے نور رحمان عشق رمضان